गुजरपुरा ज्यादती केस में की तफ्तीश में मजीद तेजी आ गई। वजीर आला की तश्कील दी गई कमेटी भी जाए वकुआ पर पहुंच गई। वजीर कानून राजा बशारत, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला मोमिन आगा और दीगर मेंबरान का क्राइम सीन का दौरा। SP इन्वेस्टिगेशन सिविल लाइंस ने ब्रीफिंग दी। हाई पावर कमेटी तमाम पहलुओं का जायजा लेकर रिपोर्ट वजीर आला को पेश करेगी। वजीर आला पंजाब ने शाम 6 बजे अहम इजलास तलब कर रखा है। IG पंजाब इनाम गनी भी वारदात के मुकाम पर पहुंचे, तमाम दाखिली और खारजी रास्तों का मुआयना किया। SP CTD नसीबुल्लाह का भी टीम के हमरा क्राइम सीन का दौरा, वारदात के मुकाम से अहम शवाहिद इकट्ठे किए। ये एक चैलेंज है लाहौर पुलिस के लिए, और जब ये लाहौर पुलिस के लिए चैलेंज है इट मीन्स एक गवर्नमेंट के लिए चैलेंज है। असल किरदार जो है उनको सामने लाना है और कानून के मुताबिक उनको करार वाकई सजा दिलानी है। ज्यादती केस लाहौर पुलिस और हुकूमत के लिए एक चैलेंज है। केस की तहकीकात IG पंजाब की खुसूसी कमेटी कर रही है। कमेटी की ज़ेरे निगरानी 28 टीमें तफ्तीश कर रही हैं। हमारी पूरी तवज्जो इन्वेस्टिगेशन की जानिब है। शाहराहों की महफूज बनाने के लिए पुलिस पेट्रोलिंग बढ़ाई जाएगी। वज़ीर कानून राजा बशारत की क्राइम सीन देखने के बाद गुफ्तगू। वज़ीर कानून ने CCPO के बयान को गैर मुनासिब करार दे दिया। पंजाब पुलिस ने लाहौर सियालकोट मोटरवे का सिक्योरिटी कंट्रोल भी संभाल लिया। 250 एहलकार गाड़ियों और मोटरसाइकिलों पर पेट्रोलिंग करेंगे। SPU और PHP की टीमें 3 शिफ्टों में अपनी जिम्मेदारियां अदा करेंगी। मोटरवे पर सिक्योरिटी की तैनाती के लिए 28 जुलाई को लिखा खत मंजरेआम पर आ गया। साबिक IG शुएब दस्तगीर ने खत लिखा था। वफाकी सेक्रेटरी मवासलात ने IG पंजाब के खत पर कोई एक्शन न लिया। मुस्लिम लीग नवाज ने IG पंजाब से CCPO को हटाने का मुतालबा कर दिया। मुस्लिम लीग की खवातीन रहनुमाओं के वफ्द की इनाम गनी से मुलाकात। IG पंजाब के मुल्जिमान को जल्द गिरफ्तार करने की यकीन दहानी। इनाम गनी कहते हैं मुल्जिमान को जल्द गिरफ्तार करके कानून के कटहरे में पेश किया जाएगा। लीग की रहनुमा सायरा अफजल और शाइस्ता परवेज मलिक ने कहा IG पंजाब ने यकीन दिलाया कि जिम्मेदारों को सजा दी जाएगी। तफ्तीश गलत समत गई तो एहतजाजी तहरीक चलाएंगे। लीग की खवातीन अरकान असम्बली का कौमी और सूबाई असम्बलियों समेत मामले को हर फोरम पर उठाने का ऐलान। मोटरवे पर ज्यादती वाक़े की मुल्जिमान की जल्द गिरफ्तारी का मुतालबा। जमात इस्लामी खवातीन विंग का प्रेस क्लब के बाहर मुजाहरा। रहनुमा जमात इस्लामी डॉक्टर समिया राहिल काजी ने कहा कि मोटरवे वाक़या इंसानियत के नाम पर धब्बा है। रियासत की जिम्मेदारी है कि खवातीन को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करे। गुजरपुरा वाक़े में मुलव्विस दरिंदा सिफ्त अफराद को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाए। शहबाज शरीफ वज़ीर आला होते तो ज्यादती वाक़े के मुल्जिम 24 घंटों में गिरफ्तार कर लेते। कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफ्तर का दावा। लीगी रहनुमा कहते हैं नवाज शरीफ इलाज के लिए गए हैं, इलाज मुकम्मल करवा कर ही वापस आएंगे। इंसदादे दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। नैब हमला केस में 16 सितंबर तक अबूरी जमानत में तौसी मिल गई। मुकदमे में शामिल तफ्तीश होने के लिए थाना चुंग और SP इन्वेस्टिगेशन दफ्तर भी पेश हुए। कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफ्तर ने दाता दरबार पर भी हाजिरी दी। नैब लाहौर की शानदार कारकर्दगी का हर कोई मोतरे। पंजाब हुकूमत ने भी कौमी दौलत बरामदगी के लिए नैब की काविशों का इतराफ़ कर लिया। सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट का रकम बरामदगी पर नैब लाहौर से इजहार तशक्कुर। नैब ने 2019 में चीफ एग्जीक्यूटिव मिस्ट्रीज AA फ्लोमैटिक की गिरफ्तारी पर अमल दरामद किया। मुल्जिम की गारंटी शुदा रकम 21.5 करोड़ रुपए बरामद करवा कर खजाने में जमा करवाई। DG नैब लाहौर शहजाद सलीम कहते हैं नैब एक कौमी इदारा है, मुल्की दौलत की निगहबानी का फरीजा अदा करता रहेगा। बदउनवान अनासिर के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयां जारी रखी जाएंगी।
شہر میں تیزاب گردی کا خوفناک واقعہ مغل پورہ میں نامعلوم افراد نوجوان پر تیزاب پھینک کر فرار۔ متاثرہ نوجوان ثاقب گرجا گھر سے ملحقہ رہائش گاہ میں موجود تھا۔ تیزاب کے باعث نوجوان ثاقب کا چہرہ جھلس گیا۔ ڈی آئی جی آپریشنز اشفاق خان نوجوان کی عیادت کے لیے اس کے گھر پہنچ گئے۔ وہ رسا سے بھی ملاقات کی۔ ڈی آئی جی آپریشنز کہتے ہیں ملزمان کو جلد گرفتار کر لیں گے۔ کورونا سے بچاؤ کے لیے سروسز فراہمی میں مبینہ کرپشن کا انکشاف۔ قرنطینہ سینٹرز میں من پسند افراد کو نوازنے کا الزام۔ کلورین سپرے کے ٹھیکوں میں خرد برد کی شکایات۔ ایکسپو سینٹر کالا شاہ کاکو یو ای ٹی قرنطینہ مراکز کی انکوائری ہوگی۔ ضلع انتظامیہ سے کفالت سینٹرز میں سامان کی فراہمی کا بھی ریکارڈ طلب کر لیا گیا۔ نیب لاہور کی جانب سے تحقیقات کا آغاز، ضلع انتظامیہ سے تفصیلات طلب کر لی۔ احتیاطی تدابیر میں لاپرواہی، کورونا کا خطرہ پھر بڑھ گیا۔ لاہور میں 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے 29 نئے مریض رپورٹ۔ پنجاب میں کورونا وائرس کے 72 نئے کیسز سامنے آ گئے۔ 91% شہریوں نے ماسک کا استعمال ترک کر دیا۔ بیوٹی سیلونز، بازار، شاپنگ مالز، دفاتر میں SOPs پر نظر انداز کیے جانے لگے۔ اکتوبر کے آخر اور دسمبر میں کورونا کی دوسری لہر آ سکتی ہے، محکمہ صحت نے خبردار کر دیا۔ ہاٹ سپوٹس کی نشاندہی کر کے ٹارگیٹڈ آپریشنز کیے جائیں۔ موسمی تبدیلی کو مد نظر رکھتے ہوئے انسداد ڈینگی مہم کو کامیاب بنایا جائے۔ متاثرہ علاقوں میں سرویلنس کا نظام مزید بہتر کیا جائے۔ وزیر صحت کی انسداد ڈینگی مہم کے دوران انتظامیہ کو الرٹ رہنے کی ہدایت۔ ڈاکٹر یاسمین راشد کی زیر صدارت فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی میں بھی اجلاس۔ مدر اینڈ چائلڈ ہسپتال کی تعمیر کے منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ سی سی پی او کو چھوڑ دیں، ایس ایس پی آپریشنز کو حکم دیتے ہیں۔ سی سی پی او تو اپنے آئی جی کی بات نہیں سنتا۔ جسٹس شاہد کریم کے ریمارکس۔ پولیتھین بیگز کے استعمال کرنے والوں کے خلاف کارروائی نہ کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت۔ جسٹس شاہد کریم کا ایس ایس پی آپریشنز کو کارروائی کا حکم۔ عدالت نے ابوذر سلمان خان نیازی کی درخواست پر سماعت کی۔ اسموک پر بروقت قابو نہ پانے کے خلاف کیس کی بھی سماعت۔ جسٹس شاہد کریم نے جوڈیشل واٹر کمیشن کے سربراہ کو کل اجلاس طلب کرنے کا حکم دے دیا۔ چیف سیکرٹری پنجاب سمیت متعلقہ افسران کو بھی شامل ہونے کی ہدایت۔ اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کی اہلیہ کلثوم نواز کی رحلت کو 2 سال بیت گئے۔ ماڈل ٹاؤن نون لیگ سیکریٹریٹ میں برسی کی تقریب۔ بیگم کلثوم نواز کے ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی کی گئی۔ لیگی خواتین کی جانب سے بیگم کلثوم نواز کی جمہوری جدوجہد پر انہیں سلام عقیدت پیش کیا گیا۔